अस्सलाम वालेकुम। यूके वालों, आपके लिए ज़बरदस्त खुशखबरी है। यूके गवर्नमेंट ने एक नया रूल निकाला है जिसके तहत आप अपनी इनकम में कई गुना इजाफा कर सकते हैं। ये बेनिफिट है क्या, कैसे मिलेगा, आपके सामने तमाम तफसीलात में पेश करूंगा। वीडियो में एंड तक लाजमी बने रहिएगा ताकि आप तमाम तफसीलात से बाखबर रहें। मैं हूं सैयद फराज हुसैन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। बरतानिया में लाखों अफराद के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आई है, क्योंकि यूके गवर्नमेंट ने यह ऐलान किया है कि अगर आप हफ्ते में सिर्फ कम अज़ कम 35 घंटे किसी भी डिसेबल या बीमार आदमी की खुसूसी देखभाल के मोहताज की देखभाल करते हैं तो आपको हर साल तकरीबन 4500 पाउंड तक की रकम मिल सकती है। ये पेमेंट अप्रैल से नए इजाफे के साथ शुरू होगी, जिससे हज़ारों फैमिलीज़ के लिए जो माली मुश्किलात हैं वो कम होने की उम्मीद है। ये रकम दरअसल यूके गवर्नमेंट के इदारे, आपको पता है, डिपार्टमेंट फॉर वर्क एंड पेंशन यानी DWP की जानिब से दी जाने वाली है खुसूसी फाइनेंशियल सपोर्ट बेनिफिट कह लें, जिसे केयर्स अलाउंस कहा जाता है। इसका मकसद उन अफराद को फाइनेंशियल सपोर्ट फराहम करना होता है जो अपनी ज़िंदगी का कीमती वक्त किसी दूसरे शख्स की देखभाल में सर्व करते हैं। बहुत से लोग ये नहीं जानते कि वो इस अलाउंस के एलिजिबल हैं, हालांकि वो रोज़ाना कई घंटे अपने किसी अजीज़ दोस्त या किसी भी रिश्तेदार, वालदैन, दादा दादी, ज़रूरतमंद की जो है सपोर्ट कर रहे होते हैं। यूके गवर्नमेंट के मुताबिक इस वक्त केयर्स अलाउंस की रकम 83.30 पाउंड पर वीक है, लेकिन अप्रैल से इसमें इजाफा हो चुका है, जिसमें 86.45 पाउंड जो है पर वीक कर दिया गया है। इस इजाफे के बाद अगर आप पूरा साल इसके लिए एलिजिबल रहते हैं तो आपको सालाना तकरीबन 5000 पाउंड तक की रकम मिल सकती है। इसका मतलब है कि हर महीने तकरीबन 345 पाउंड से ज़्यादा की एडिशनल इनकम आपके अकाउंट में आ सकती है, और कुछ करना भी नहीं है, वो जो आप ऑलरेडी कर रहे हैं, जो मौजूदा महंगाई के दौर में एक बहुत बड़ी सपोर्ट साबित हो सकती है। इसमें सबसे अहम जो बात है वो ये है कि इस रकम को हासिल करने के लिए ज़रूरी नहीं कि आप उस शख्स के रिश्तेदार हों जिसकी आप देखभाल करें, और अगर रिश्तेदार हों भी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, और ना ही ये ज़रूरी है कि आप इसके साथ एक ही घर में रहते हों। अगर आप किसी दोस्त, किसी पड़ोसी या किसी और फ़र्द की भी बाकायदगी से देखभाल कर रहे हैं, केयर कर रहे हैं उसकी, तो आप इस फाइनेंशियल बेनिफिट के एलिजिबल हो सकते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है इसमें कि यूके गवर्नमेंट के मुताबिक देखभाल से असल में मुराद क्या है और किन कामों को देखभाल में शुमार किया जाता है, मतलब असल में डेफिनेशन क्या है केयर की। इसमें रोज़मर्रा की कई आम काम जो है शामिल हो सकते हैं, जैसे उस शख्स के लिए आप खाना बना रहे हैं, कपड़े धो रहे हैं, घर की सफाई कर रहे हैं, मेडिसिन्स में उनको लेने में सपोर्ट कर रहे हैं, डॉक्टर या उसको हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं, कोई भी परचेजिंग कर रहे हैं या बिलों की पेमेंट्स में आप उसको सपोर्ट कर रहे हैं, यहाँ तक कि आप बिल जमा कराने जा रहे हैं। अगर आप इनमें से कई काम बाकायदगी से करते हैं और वीक में कम से कम 35 आवर इस शख्स के साथ गुजारते हैं तो आप इस अलाउंस के लिए एप्लीकेशन दे सकते हैं, जो कि बहुत ईजी है। लेकिन इसके साथ कुछ बुनियादी शराइत भी हैं, जैसे कि आपको पता है हर बेनिफिट के साथ होती हैं, जिन्हें पूरा करना ज़रूरी है। सबसे पहली और अहम शर्त यह है कि आपकी उम्र कम से कम 16 साल होनी चाहिए। इसके अलावा आपको इंग्लैंड, वेल्स या नॉर्दर्न आइलैंड में रहना ज़रूरी है। अगर आप स्कॉटलैंड में रहते हैं तो वहाँ इस अलाउंस को किसी और नाम से जाना जाता है, जिसके लिए आपको अलग एप्लीकेशन देनी होती है। एक और अहम शर्त इस पर यह है कि आप जो है फुल टाइम स्टूडेंट ना हो, यानी आप पर वीक 21 आवर या इससे ज़्यादा जो एजुकेशन है वो हासिल ना कर रहे हों। इसके अलावा आपकी जो वीकली इनकम है वो भी एक मखसूस लेवल से कम होनी चाहिए। यूके गवर्नमेंट के मुताबिक टैक्स और दीगर कटिंग्स के बाद आपकी जो वीकली इनकम है वो 196 पाउंड से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, वरना आप इस अलाउंस के लिए एलिजिबल नहीं रहेंगे। यानी कम इनकम वाले अफराद के लिए तो सुनहरा गोल्डन चांस है। इसके साथ ये भी ज़रूरी है कि जिस शख्स की आप देखभाल कर रहे हैं वो हुकूमत यानी यूके गवर्नमेंट की जानिब से दी जाने वाली कुछ मखसूस डिसेबिलिटी या देखभाल से मुतल्लिक सपोर्ट हासिल कर रहा हो या बेनिफिट रिसीव कर रहा हो। वो कौन से हैं? पर्सनल इंडिपेंडेंस पेमेंट है, डिसेबिलिटी लिविंग अलाउंस है, अटेंडेंस अलाउंस है, या दीगर कंसर्न पेमेंट्स उसमें शामिल हो सकती हैं। अगर वो इनमें से कोई एक सपोर्ट हासिल कर रहा है तो आप इसकी देखभाल के बदले केयर्स अलाउंस के एलिजिबल हो सकते हैं। एक और अहम बात आपको बताता चलूँ जो बहुत से लोग नहीं जानते, वो ये है कि अगर दो अफराद एक ही शख्स की देखभाल कर रहे हैं तो दोनों को ये नहीं मिलेगा, सिर्फ एक फ़र्द ही इस अलाउंस को क्लेम कर सकता है। यानी यूके गवर्नमेंट एक ही मरीज़ या ज़रूरतमंद फ़र्द के लिए सिर्फ एक ही केयरर को ये फाइनेंशियल सपोर्ट या बेनिफिट देगी। इस अलाउंस का एक और बड़ा फ़ायदा भी है, वो भी मैं आपको बताता हूँ। वो ये है कि इसके साथ आपको नेशनल इंश्योरेंस क्रेडिट्स भी मिलते हैं, जो कि सबसे बड़ी खबर है, जो आपके फ्यूचर की स्टेट पेंशन के लिए इंतहाई अहम होते हैं। ये है क्या
اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ UK میں رہتے ہوئے کام نہیں کر رہے لیکن صرف کسی کی دیکھ بھال کر رہے ہیں یا کسی کی دیکھ بھال کی وجہ سے آپ نے کام چھوڑا پھر کام کیا تو بھی آپ کی پینشن کا ریکارڈ سیو ہوتا رہے گا اور آپ فیوچر میں مکمل پینشن ریسیو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی انکم کم ہے برطانیہ میں تو کیئرز الاؤنس حاصل کرنے کے بعد آپ دیگر فائنینشیل سپورٹس کے لیے بھی ایلیجیبل ہو سکتے ہیں۔ ان میں یونیورسل کریڈٹ آپ لے سکتے ہیں، کونسل ٹیکس میں آپ کو چھوٹ ملے گا اور پینشن کریڈٹ میں بھی شامل ہو سکتے ہیں۔ اس طرح ایک الاؤنس حاصل کرنے سے آپ کو کئی ایڈیشنل بینیفٹس بھی مل سکتے ہیں جو آپ کی مجموعی اگر آپ دیکھیں تو آپ کا جو بجٹ ہے اس کو بہت زیادہ انہینس کر سکتے ہیں۔ UK گورنمنٹ کی جانب سے یہ پیمنٹس آپ کو ویکلی یا ہر 4 ہفتے یعنی ہر مہینے کے بعد دی جا سکتی ہیں، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو باقاعدگی سے فائنینشیل بینیفٹ جو ہے یہ ملتا رہے گا۔ یہ رقم ڈائریکٹلی آپ کے بینک اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی جاتی ہے جس سے اسے حاصل کرنا انتہائی آسان ہو جاتا ہے۔ ایک اور اہم سہولت یہ بھی ہے کہ اگر آپ پہلے سے کسی کی دیکھ بھال کر رہے تھے لیکن آپ نے ابھی تک اس کے لیے اپلیکیشن نہیں دی تو گڈ نیوز یہ ہے کہ آپ اپنی اپلیکیشن کو گزشتہ 3 ماہ پیچھے تک کی تاریخ سے بھی سبمٹ کروا سکتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو گزشتہ 3 ماہ کی رقم جو ہے اماؤنٹ جو ہے وہ بھی ایک ساتھ مل سکتی ہے، جو کہ ایک بہت بڑی فائنینشیل سپورٹ آپ کے سامنے بن ہے فری کی، مطلب آپ سمجھیں۔ اب سب سے اہم سوال یہ ہے کہ اس کے لیے اپلیکیشن کیسے دی جائے، یہ پروسیس بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس کے لیے آپ کو UK گورنمنٹ کی آفیشیل ویب سائٹ gov.uk پر جا کر ایک آن لائن فارم بھرنا ہوگا۔ کیئرز الاؤنس لکھیں گے تو فارم آ جائے گا۔ اس فارم میں آپ سے بیسک چیزیں مانگی جائیں گی، کوئی بہت زیادہ پرسنل نہیں، جس میں آپ کی کچھ پرسنل انفارمیشن ہے جس شخص کی آپ دیکھ بھال کر رہے ہیں وہ، اس کی معلومات، آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کی انکم کتنی ہے۔ اپلیکیشن جمع کروانے کے بعد آپ کی جو معلومات ہے اس کو ریویو کیا جائے گا DWP کی جانب سے، اور اگر آپ اس کے لیے ایلیجیبل پائے گئے تو آپ کو باقاعدگی سے پیمنٹ شروع کر دی جائے گی۔ کوئی اس میں ہیزارڈ نہیں ہے۔ یہ اعلان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب برطانیہ میں مہنگائی کی شرح ابھی بھی بہت سی فیملیز کے لیے ایک بہت بڑا مسئلہ بنی ہوئی ہے۔ انرجی کے بلز لے لیں، فوڈ انفلیشن لیں، حالیہ جو کانفلکٹ چل رہا ہے اس کی قیمتیں اور دیگر ایکسپنسز میں اضافے نے عام لوگوں کے بجٹ پر شدید پریشر بڑھایا ہوا ہے۔ ایسے میں UK گورنمنٹ سے جانب سے دی جانے والی جتنی فائنینشیل سپورٹ ہیں، بینیفٹس ہیں، ضرور اویل کریں۔ یہ آپ کے لیے ایک اہم سپورٹ بن سکتی ہیں جو پہلے ہی اپنی زندگی کا بڑا حصہ کسی دوسرے کی خدمت میں آپ گزار چکے ہیں۔ بہت سے افراد ایسے بھی ہیں جو اپنی فیملی کے کسی بھی بزرگ، ڈسیبل بچے یا بیمار اسپاؤس کی دیکھ بھال کر رہے ہیں، لیکن انہیں یہ معلوم ہی نہیں ہوتا کہ UK گورنمنٹ ان کی اس سپورٹ، اس خدمت کے لیے، انسانیت کی خدمت کے بدلے، ویسے تو آپ کا اس سے خونی رشتہ بھی ہے، فائنینشیل سپورٹ فراہم کرتی ہے۔ اس وجہ سے ہزاروں لوگ ہر سال اس حق سے محروم رہ جاتے ہیں جو ان کا لیگل حق ہوتا ہے۔ اگر آپ بھی کسی ایسے فرد کی دیکھ بھال کر رہے ہیں جو بیمار یا ڈسیبل ہے تو یہ ضروری ہے کہ آپ اپنی ایلیجیبلٹی کو ضرور چیک کریں۔ اگر آپ ایلیجیبل ہیں تو فوراً اپلیکیشن دیں۔ یہ رقم نہ صرف آپ کی فائنینشیل سپورٹ کرے گی بلکہ آپ کی جو خدمات ہیں ان کا ایک اعتراف بھی ہے۔ آخر میں یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ UK گورنمنٹ کا یہ اسٹیپ ان افراد کے لیے ایک بہت بڑا ریلیف ہے جو خاموشی سے اپنے پیاروں کی خدمت کر رہے ہیں، ان کی سپورٹ کر رہے ہیں۔ یعنی ہفتے میں 35 گھنٹے سے زیادہ ہی آپ اپنے پیاروں کے ساتھ رہتے ہیں تو اس بدلے آپ کو اگر 5,000 پاؤنڈ کے قریب مل جائیں تو یہ کتنا بڑا اپرچونٹی ہے جس سے ہزاروں فیملیز فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ اگر آپ یا آپ کے جانے والے اس لیول پر پورا اترتے ہیں تو موقع کو ضائع نہ ہونے دیں۔ اپریل سے یہ رقم ویسے ہی بڑھ چکی ہے، لہٰذا اس کو اویل کریں۔ سمپل سا فارم ہے، بھریں اور اس کو اویل کریں۔ اب اس میں یہ جو بھی زبردست بات ہے کہ آپ اگر اپنے ہی کسی ریلیٹیو کی خدمت بھی کر رہے ہیں تو بھی یہ سپورٹ آپ کو ضرور ملے گی، لہٰذا اس اپرچونٹی کو بالکل بھی ضائع نہ ہونے دیں اور ابھی اس حوالے سے جو ہے ایکشن لیں اور جو ہے اس کو کلیم کریں۔ یہ تھا میرا آج کا انفارمیٹیو ولاگ۔ امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ سیکشن اوپن ہے، کائنڈلی اپنا فیڈ بیک ضرور دیں۔ آپ کو یہ پسند آیا ہے کہ نہیں، یہ کیئرز الاؤنس لینا چاہیے آپ کو یا نہیں۔ اس کے علاوہ اس اسٹوری سے ریلیٹڈ جو لنک ہے میں نے اپنے بایو میں پن کر دیا ہے، ضرور چیک کریں۔ مجھے سید فراز حسین کو اگلی ولاگ تک اجازت دیجیے۔ اجازت لینے سے پہلے ہمیشہ ایک ریکویسٹ کرتا ہوں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ آپ نے ویسے ہی بہت زیادہ اپنا محبت، اپنی پیار دکھائی ہے میرے چینل میں، تو ابھی اور مزید ضرورت ہے آپ کے پیار محبت کی۔ پلیز ضرور سبسکرائب کریں۔ مجھے دیں اجازت اگلے ولاگ تک۔ اللہ حافظ۔